बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक की रहमत करम फजल और शुक्र के साथ आज की वीडियो करते हैं जी शुरू। अच्छा जी, उम्रा ज़ायरीन जब मक्का मुकरमा से उम्रा अदा करने के बाद मदीना मुनव्वरा जाते हैं तो वहाँ पे जाने के बाद हमारी सबसे बड़ी ख्वाहिश यही होती है कि हम किसी तरीके से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े के सामने रियाजुल जन्ना पे नवाफिल अदा कर सकें। रियाजुल जन्ना जन्नत का टुकड़ा। अब कोविड से पहले तो बहुत आसान था जाना, लेकिन अब काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो गया है। अब परमिट लेना पड़ता है। इनकी एक ऐप है, नुस्क ऐप है, या फिर कुछ और भी ऐप्स इन्होंने दी हुई हैं उनसे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब जो परमिट है वो ही नहीं मिल रहा होता, स्लॉट्स नहीं मिल रही होती। इन्हीं ऐप के थ्रू आप किस तरह परमिट ले सकते हैं, कंप्लीट मेथड मैंने आपके साथ शेयर किया था अपने इसी यूट्यूब चैनल पंजाबी फूड एंड ट्रैवल पे। इसकी वीडियो आपको इजीली मिल जाएगी मेरे इसी यूट्यूब चैनल से। और इसके साथ मैंने एक मेथड भी आपके साथ शेयर किया था कि हम किस तरह विदाउट परमिट भी इसके अंदर जा सकते हैं। मैं गई थी अल्हम्दुलिल्लाह, एक ही परमिट पे 2 मरतबा हाज़िरी मेरी हुई थी अल्हम्दुलिल्लाह, और वो सारा कंप्लीट मेथड मैंने आपके साथ शेयर किया था। लेकिन मुश्किल तब ज़्यादा फ़ेस करना पड़ती है जब आपके साथ बच्चे हों, और आपको पता है ना, बच्चों को तो परमिट नहीं मिलता। तो इस वजह से बच्चों के साथ अंदर जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और विदाउट परमिट आप किस तरह अंदर जा सकते हैं और वो भी बच्चों के साथ, ये सारा कंप्लीट मेथड मैं आपके साथ शेयर करूँगी आज की इस वीडियो में। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आप ये सामने देख रहे हैं जी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जालियाँ। आप यहाँ पे सलाम पेश कर सकते हैं, दुरूद सलाम पेश कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 3 मरतबा रियाजुल जन्नह में जाने की जो सादत है वो नसीब हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको भी रियाजुल जन्नह में नवाफिल पढ़ने की और यहाँ पे दुरूद सलाम पेश करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, अब आते हैं मेन टॉपिक की तरफ। तो एक मरतबा तो मैंने अप्लाई किया था और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इजीली स्लॉट मिल गई थी, और मैंने आपके साथ टाइम भी शेयर किया था कि किस टाइम पे मुझे मिला था, किस टाइम पे मैंने अप्लाई किया था। और सेम उसी टाइम पे नेक्स्ट डेज़ में मैंने अपने सारी फैमिली मेम्बर्स के अप्लाई किए थे, तो सबको परमिट अल्हम्दुलिल्लाह मिल गया था। और एक मरतबा मैं अपने परमिट पे अंदर गई थी, एक मरतबा अम्मी के साथ गई थी, वो भी मैंने अपना ही परमिट दिखाया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो पास्ट परमिट था, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे जाने दिया था। अच्छा जी, अब मैं बताती हूँ कि थर्ड टाइम मैं कैसे गई थी और आप बच्चों के साथ विदाउट परमिट कैसे अंदर जा सकते हैं। तो ये मैं गई थी जी इशा की नमाज़ अदा करने के लिए। तो एक जगह पे आके ना उन्होंने हमें स्टक कर दिया था कि जब इशा की जो अज़ान है वो हो चुकी थी और नमाज जो है वो जमात जो है वो खड़ी हो चुकी थी, तो एक जगह पे उन्होंने हमें रोक दिया। मतलब हम दूसरी साइड पे स्टे नहीं कर सकते, वो आगे बैरियर लगा देते हैं। तो मैं वहाँ पे वेट करने लगी, लेकिन फिर मुझे वहाँ पे ही नमाज़ अदा करना पड़ी। अच्छा जी, नमाज़ अदा करने से पहले ना वहाँ पे एक बच्ची थी, तकरीबन टीनेजर ही आप कह सकते हैं, 18 से 20 साल की एज की। तो उन्होंने हमें बताया कि अब ये जो गेट नंबर 32 है ना, यहाँ पे बैरियर लगा दिए जाएंगे, तो यहाँ पे लाइनें बन जाएंगी और फ़ौरन से इशा की नमाज़ अदा करने के फ़ौरन बाद यहाँ से ख़वातीन अंदर जाएंगी और ये रास्ता सीधा जाता है रियाजुल जन्नह की तरफ। और फिर इसी तरह हुआ कि हमने नमाज़ कंप्लीट की अल्हम्दुलिल्लाह, और फ़ौरन बाद ही मैं अपनी अम्मी के पास गई और उनको लेके सीधा गेट नंबर 32 के पास गई, जो दरवाज़ा है मस्जिद नबी का उसकी तरफ। और वहाँ पे यहाँ ये देखें, ख़वातीन जो है वो दौड़ती हुई जा रही थी अंदर की तरफ, और थोड़ा सा दूर जाके यहाँ पे एक दीवार आती है, वाइट कलर का पर्दा आता है, उसके पास इनको बिठा दिया जाता है। और तकरीबन 10 मिनट के लिए यहाँ पे बिठा दिया था। यहाँ पे आप देखेंगे कि अभी ख़वातीन जो हैं वो भागती हुई जा रही हैं, लेकिन आगे एक जगह पे ये स्टॉप करते हैं, 10 मिनट के लिए स्टे करते हैं, और 10 मिनट के लिए हमें जो है नीचे बिठा दिया था। उसके बाद फिर 10 मिनट के बाद फिर से अलाउ किया था, फिर से ये भागते हुए अंदर की तरफ चले गए थे। ये देखिए जी, फाइनली हम अंदर की तरफ आ चुके हैं और यहाँ पे ख़वातीन को इंस्ट्रक्शन दी जा रही है कि वो इसी जगह पे बैठ जाएँ, थोड़ी देर के लिए स्टे करें। और 10 मिनट के लिए हमें यहाँ पे बिठाया था, और 10 मिनट के बाद जो है वो फिर से अगेन ख़वातीन ने आगे की तरफ जो है वो दौड़ना शुरू कर दिया था, ताकि वो उस जगह पे पहुँच जाएं जो रियाजुल जन्नह का टुकड़ा है, जो इसके पास की जगह है। तो ये देखिए जी, ख़वातीन फिर से स्पीड पकड़ते हुए अंदर की तरफ जा रही है। अच्छा, यहाँ पे ख़वातीन की तादाद ना हज़ारों में होती है, तो इस वजह से यहाँ पे यहाँ से तेज़ भागना पड़ता है कि जो आगे वाली जगह है वहाँ पे ख़वातीन को जगह मिल जाए। तो यहाँ पे हमने भी थोड़ा सा अपनी स्पीड को तेज़ किया था और आगे की तरफ हम जा रहे थे कि उस जगह पे जो मिंबर रसूल है उसके बिल्कुल आगे जगह मिल सके। अल्हम्दुलिल्लाह मिल भी गई थी इजीली, लेकिन उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा जो है ना वो तेज़ चलना पड़ता है यहाँ पे।
اور یہ دیکھیں جی یہ ممبر رسول کے بالکل آگے کی جگہ ہے، یہاں پہ خواتین نے ان دیواروں کو ہاتھ لگایا ہوا ہے، حالانکہ ہاتھ لگانے کا یہاں پہ تو کوئی مقصد نہیں ہے۔ یہاں پہ ہم نے الحمدللہ نوافل ادا کر لیے تھے، دعائیں جو ہیں وہ کر لی تھی، درود و سلام پیش کر لیا تھا، اور ابھی میں آپ کو آگے سے سارا دکھاتی ہوں۔ یہ آگے سفید کلر کی ایک دیوار لگائی ہوئی ہے، پردہ لگایا ہوا ہے، اس کی بیک سائڈ پہ ہے ممبر رسول۔ یہ دیکھیں آپ کو ممبر رسول ہے ماشاءاللہ الحمدللہ نظر آ رہا ہے۔ یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ جماعت کروایا کرتے تھے، نماز پڑھایا کرتے تھے۔ اور ابھی جو آپ کو پلر نظر آئیں گے نا، یہ ریاض الجنہ کے اندر آتے ہیں، یہ ریاض الجنہ کے اندر پلر آتے ہیں۔ اس کے بیک پہ جتنے بھی پلر نظر آئیں گے نا وہ بالکل پلین ہوں گے، تو وہ مسجد نبوی کا حصہ ہے۔ ریاض الجنہ کے حصے میں جتنے بھی پلر آئیں گے نا اس کے اوپر اس طرح کا ڈیزائن بنا ہوگا۔ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے جی ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ جماعت کروایا کرتے تھے، خطبہ دیا کرتے تھے۔ ماشاءاللہ الحمدللہ بہت اچھی یہاں سے بھی ایک جو آپ اچھے سے زیارت کر سکتے ہیں، یہاں پہ نوافل ادا کر سکتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اچھا جی ہم نے بھی کافی دیر تک یہاں پہ کھڑے ہو کے درود و سلام پیش کیا تھا۔ نوافل جو ہیں وہ جتنے پڑھ سکتے تھے ہم نے پڑھے ہیں، اور اس جگہ پہ آ کے نا بہت زیادہ آپ کو فورس نہیں کیا جاتا کہ جس طرح یہ ساتھ والا حصہ ہے اس میں تو صرف آدھا گھنٹے کا ٹائم دیا جاتا ہے زیادہ سے زیادہ، لیکن یہاں پہ کافی زیادہ دیر تک خواتین جو ہے وہ نماز یا نوافل ادا کر سکتی ہیں، کچھ اور پڑھنا چاہیں تو وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے دیکھا ہے خواتین کے ساتھ بچوں کو بھی، ادروائز جو دوسرا اس کے ساتھ والا حصہ ہے ریاض الجنہ کا، اس میں بچے جو ہیں وہ الاؤ نہیں ہوتے، تو جسٹ خواتین ہی اس کے اندر جاتی ہیں۔ لیکن یہاں پہ میں نے بچوں کو بھی دیکھا ہے خواتین کے ساتھ، جن کے ساتھ چھوٹے بچے تھے، بچیاں تھیں، وہ بھی ساتھ آئی ہوئی تھی۔ تو یہ والا حصہ ہے جی وداؤٹ پرمٹ، آپ یہاں فجر کے بعد آ سکتی ہیں اور عشاء کے بعد آ سکتی ہیں۔ ہم الحمدللہ عشاء کے بعد آئے تھے یہاں پہ حاضری دینے کے لیے، اور ابھی میں دکھاتی ہوں آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روزہ مبارک۔ وہ سامنے جالیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روزہ مبارک کی جالیاں ہیں۔ یہاں سے بہت اچھے طریقے سے یہ نظر آ رہی تھی، اور یہاں پہ بھی دیکھیں خواتین جو ہیں وہ نوافل ادا کر رہی تھی، اور یہاں سے جو جالیاں ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی وہ بھی کلیئرلی نظر آ رہی ہیں، اور یہاں سے ہم درود و سلام بھی پیش کر سکتے ہیں۔ تو دیکھ لیجیے کتنا آسان ہے وداؤٹ پرمٹ ریاض الجنہ کے اندر آنا، اور بچوں کے ساتھ بھی آپ آ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نے بھی بار بار اپلائی کیا ہے اور ابھی تک آپ کو پرمٹ نہیں ملا ہے تو آپ اسی میتھڈ سے پرمٹ اپلائی کیجیے گا جس میتھڈ سے میں نے آپ کو کرنا سکھایا تھا اپنے لاسٹ ویڈیو میں۔ وہ کافی زیادہ لوگوں کو فائدہ ہوا ہے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد، الحمدللہ کافی اچھا فیڈ بیک مجھے ملا ہے انسٹاگرام پہ بھی، کیونکہ کافی زیادہ بہنیں کہہ رہی ہیں کہ آپ کی ویڈیو دیکھی ہے تو ہمیں ایزیلی پرمٹ مل گیا ہے۔ الحمدللہ جی بہت شکر ہے اللہ پاک کا۔ اور یہ ہے جی فائنلی مناظر ریاض الجنہ جنت کے ٹکڑے کے، یہاں پہ جو بھی دعائیں مانگی جاتی ہیں وہ الحمدللہ قبول کر لی جاتی ہیں، اللہ پاک ضرور قبول کرتے ہیں۔ اور یہاں پہ سارے جو کنٹریز ہیں ان کی خواتین آئی ہوئی تھی، اور یہ ایک خاتون مجھے ملی تھی فلسطین کی۔ ماشاءاللہ ہم فلسطین کے مسلمانوں سے ہم بھی بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، تو میں ان کو تھوڑا سا کیپچر کرنا چاہ رہی تھی۔ اور فائنلی الحمدللہ نوافل ادا کرنے کے بعد ابھی ہم واپس جا رہے ہیں، تو شکر الحمدللہ۔ یہ 3rd وزٹ تھا جی ہمارا ریاض الجنہ کا، اور یہ دیکھیں ہزاروں کی تعداد میں یہاں پہ خواتین ہیں، اور ایزیلی اگر آپ کو بھی ریاض الجنہ کا پرمٹ نہیں ملتا تو آپ اس حصے پہ آ کے نوافل ادا کر سکتے ہیں۔ آپ نے گیٹ نمبر یاد رکھنا ہے 32، ادروائز پرمٹ کے ساتھ ہم گئے تھے گیٹ نمبر 37 سے۔ گیٹ نمبر 32 سے آپ ایزیلی وداؤٹ پرمٹ جا سکتے ہیں فجر کے بعد اور عشاء کے بعد۔ جب بھی جائیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔